माय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आई एम आसिफ मोइन। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी लास्ट वीडियो में बीकॉम पार्ट 2 एडवांस अकाउंटिंग फाइनल अकाउंट के टॉपिक से मुतालिक एडजस्टिंग एंट्रीज का सिलसिला मुकम्मल हो चुका था और आज हम चूँकि अपनी आज की जो नई वीडियो है उसमें हम जो बात करेंगे एडजस्टिंग के बाद का जो एक बाकायदा सेक्शन होता है जिसको हम इनकम स्टेटमेंट अप्रोच कहते हैं, उस पर आज हमारी डिस्कशन होगी। इनकम स्टेटमेंट अप्रोच का मकसद, इसका ऑब्जेक्टिव, इसका एम जो होता है वो और इसको मेंटेन करने का मकसद जो होता है वो ये होता है कि कंपनी अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की सिचुएशन को क्रिएट करती है, ये बात जानने के लिए कि आया कि कंपनी को इस साल कितना फ़ायदा हुआ और कितना नुकसान, और कंपनी इस पर मालूमात करने के बाद अपने आइंदा के हवाले से, अपने नेक्स्ट ईयर के हवाले से जो भी हिकमत अमली होती है उसको बेहतर तरीके से अंजाम देने का एक डिटर्मिनेशन कायम करती है। तो सूरत हाल कुछ ये है कि इनकम स्टेटमेंट मेंटेन करने के लिए स्टूडेंट्स को जिन कॉलम्स की रिक्वायरमेंट दरकार होती है वो क्या होते हैं, उस पर आज हम बात करेंगे कि इनकम स्टेटमेंट बनाते वक्त कम व बेश 5 किस्म के कॉलम बनाए जाते हैं। पहला कॉलम जो होता है वो पर्टिकुलर्स के नाम से होता है, जिसको हम डिस्क्रिप्शन भी कॉल करते हैं। उसके बाद 4 किस्म के कॉलम बनते हैं जिनको हम अमाउंट यानी फ़िगर लिखने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिसमें हेडिंग जो है आप समझने के लिए न्यूमेरिकली 1 2 3 4 दे सकते हैं। यानी पार्टिकुलर्स पहला कॉलम है, जिसके बाद 1 2 3 4 के हवाले से 4 स्ट्रिपल ड्रॉ होंगी और वो जो है न्यूमेरिकली यूज़ की जाएंगी। सबसे पहले इनकम स्टेटमेंट के चार्ट के तौर पे मैं आपको कुछ गाइडेंस दूंगा, वो आपके लिए इनकम स्टेटमेंट बनाने से क़बल आपके लिए बेहतरीन किरदार अदा करेंगी इनकम स्टेटमेंट की तैयारी के हवाले से। तो पार्टिकुलर्स में सबसे पहले हम सर फहरिस्त लिखेंगे सेल। सेल जो है वो सवाल में गिवन होती है, जिसका मतलब ऐसा अमाउंट होता है जो इदारे के लिए किसी चीज़ यानी किसी प्रोडक्ट के बेचने का सबब हो और उसके ज़रिए से इदारे को कैश हासिल हुआ हो, तो उसको सेल कहते हैं। सेल पार्टिकुलर में लिख कर आप इसको 4th कॉलम में मेंशन करेंगे न्यूमेरिकली। इसके बाद सेकंड जो चीज़ होगी आपको सवाल में मौजूद मिलेगी वो है सेल रिटर्न और सेल डिस्काउंट। ठीक है जी, सेल रिटर्न एंड सेल डिस्काउंट, ये दोनों जो आइटम हैं या दोनों थ्योरीज हैं, इन दोनों को आप लुक फॉर करेंगे अपने सवाल में मौजूद क्वेश्चन में जो चीज़ होंगी उनमें से, और फिर इन दोनों को नंबर 2 कॉलम में न्यूमेरिकली शो करेंगे। सेल रिटर्न सेल डिस्काउंट थ्योरीकली जो है वो आप पर्टिकुलर में शो करेंगे, और जबकि इन दोनों की अमाउंट को इन द 2 कॉलम न्यूमेरिकली शो किया जाएगा। इन दोनों की अमाउंट को 2 कॉलम में लिखने के बाद ऐड करके डायरेक्ट 4th कॉलम में शो किया जाएगा, और शो करने के बाद उसको उस पहली वाली सेल की अमाउंट से लेस किया जाएगा, यानी डिडक्शन की जाएगी, ताकि उससे जो अमाउंट हासिल हो हम उसको बआसानी नेट सेल का नाम दे सकें। तो नेट सेल तक तो आप उम्मीद करता हूँ कि समझ चुके होंगे। अब हम मज़ीद आगे की तरफ मूव करते हैं। जब हम नेट सेल मालूम कर लेंगे तो फिर उसके बाद हम पार्टिकुलर्स के कॉलम में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को मेंशन करेंगे। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को मेंशन करेंगे, एक हेडिंग है, इसकी कोई किसी कॉलम में न्यूमेरिकली रिकॉर्डिंग नहीं होगी। फिर इसके बाद इसको अंडरलाइन कर देंगे, और फिर उसके बाद इस हेडिंग के बाद हम सबसे पहले इस हेडिंग के फ़ौरन बाद मर्चेंडाइज ओपनिंग की हेडिंग, मर्चेंडाइज ओपनिंग को मेंशन करेंगे। याद रहे कि मर्चेंडाइज ओपनिंग एक हेडिंग नहीं है, ये थ्योरिकली रीज़न है, और इसका न्यूमेरिकली एक कॉज भी होगा, रीज़न भी होगा, और इसका न्यूमेरिकली जो अमाउंट जो आएगा वो इन द 3rd कॉलम मेंशन किया जाएगा। इन द 3rd कॉलम मेंशन करने के बाद फिर नेक्स्ट आइटम पार्टिकुलर में आप लिखेंगे परचेज़ पार्टिकुलर में से लिखने के बाद थ्योरिकली आप इन द 2 कॉलम परचेज़ की रिकॉर्डिंग करेंगे न्यूमेरिकली। ठीक है जी, उसके बाद परचेज़ के लिखने के बाद कम व बेश ये जो नाम मैं आपसे अभी डिस्कस करने जा रहा हूँ, ये परचेज़ के फ़ौरन बाद
ان میں سے اگر کوئی بھی نام آ جائے تو آپ پرچیز کے ساتھ ایڈ کریں گے۔ وہ نام یہ ہیں: نمبر 1 کیریج ان، نمبر 2 ٹرانسپورٹیشن ان، نمبر 3 فریڈ ان، نمبر 4 امپورٹ ڈیوٹی، نمبر 5 کسٹم ڈیوٹی، نمبر 6 پیکنگ چارجز، نمبر 7 ویجز ایکسپنس، نمبر 8 ٹیسٹنگ۔ ٹھیک ہے جی، یہ سب خرچے جو ہوں گے اگر پرچیز کے بعد ان میں سے کوئی بھی خرچہ آ جائے سوال میں تو یہ آپ سب پرچیز کے ساتھ ایڈ کریں گے، اور ان سب کو جو کہ پرچیز جس میں آپ نے لکھا تھا ان دا 2 کالم، یہ 2 میں ہی ان کا ریکارڈنگ کا سلسلہ ہوگا، اور پھر ان سب کو پرچیز کے ساتھ ایڈ کر کے ان کا جو جواب ہوگا، آنسر جو ہوگا نومیریکلی، وہ 2 کالم میں ہی آپ لکھیں گے، اور اس کو ہم نام دیں گے ایڈیشن کرنے کے بعد ڈیلیورڈ کاسٹ کا۔ ٹھیک ہے جی، ڈیلیورڈ کاسٹ آنے کے بعد ہم جو ہے لیس کریں گے، پارٹیکولر میں لکھیں گے، لیس لکھنے کے بعد ہم جو ہے پھر اپنے حسب روایت اپنے سوال پر نظر ثانی کریں گے، اور مزید یہ چیزیں لک فار کریں گے جن میں پرچیز ریٹرن اور پرچیز ڈسکاؤنٹ ہمیں دیکھنا پڑے گا، اور جب یہ دونوں چیزیں ہمیں مل جائیں گی تو ہم نومیریکلی ان دونوں کو ان دا 1 کالم یعنی فرسٹ کالم میں مینشن کریں گے نومیریکلی، اور جب نومیریکلی جب فرسٹ کالم میں پرچیز ریٹرن اور پرچیز ڈسکاؤنٹ ہم لکھ دیں گے تو پھر ان دونوں کو ایڈ کر کے نمبر 2 کالم میں ان کا ایڈیشن شو کریں گے، اور ان دونوں کا ایڈیشن شو کرنے کے بعد ہم اوپر ڈیلیورڈ کاسٹ سے ان دونوں کو لیس کریں گے۔ اوپر ڈیلیورڈ کاسٹ سے جب یہ دونوں چیزیں لیس ہوں گی تو ان کا جو جواب آئے گا وہ 3rd کالم یعنی ان دا 3rd کالم میں نومیریکلی شو ہوگا، اور اس کو پارٹیکولر میں ریزن کے طور پہ ہم نیٹ پرچیز کے نام سے کال کریں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں ابھی جو ہم نے اپنی جو ویڈیو شارٹ ویڈیو کے طور پہ آپ کے سامنے انکم اسٹیٹمنٹ اپروچ چارٹ کے طور پہ کچھ چیزیں ڈسکس کیں، اور غالباً ابھی انکم اسٹیٹمنٹ اپروچ جو چارٹ جو ہے ابھی پایہ تکمیل تک تو نہیں پہنچا ہے، اپروکسیمیٹلی جو ہے 40 to 50% کے قریب ہے، اور آج میں سمجھتا ہوں اس کے آگے آپ کو بتانا مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کو شارٹ ویڈیو کے طریقے سے میں اکاؤنٹنگ کے ہر معاملات سے باخبر رکھنے کی پوری کوشش کر رہا ہوں، لہٰذا آج کی کلاس ہم نے نیٹ پرچیز پہ اپنی جو ہے وہ مکمل کرنے کی کوشش کی ہے، اور پھر ہم اپنی کل کی نیکسٹ ویڈیو میں نیٹ پرچیز سے کنٹینیو کلاس کو آگے لے کے چلیں گے، اور انشاءاللہ تعالی جو ممکن ہوگا آپ کے لیے، جو آپ کے مناسبت سے آپ کے لیے بہتری ہوگی، اسے انکم اسٹیٹمنٹ کے مزید سفر تک لے کے چلیں گے۔ تو آج کی اس کلاس کا جو انکم اسٹیٹمنٹ اپروچ کا جو سلسلہ ہے اسے آپ گھر میں ریمائنڈ کریں، تاکہ اگلی ویڈیو میں آپ کو نئی چیزیں سیکھنے میں کسی قسم کی پریشانی پیش نہ آئے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔